बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आखिर वही हुआ जिसकी सब लोग उम्मीद कर रहे थे। हाफिज साद रिजवी साहब ने कल जुमे की नमाज में तकरीर के दौरान उसने स्वीडन में जो कुरान पाक की गुस्ताखी हुई है उसके मुतालिक बहुत बड़ा ऐलान किया है। वो क्या ऐलान किया है आप लोगों के सामने रखना है कि आखिर फिर तरीके लबैक रोडों पे आ रही है क्या, इसके ऊपर बात करेंगे। दूसरे नंबर पे नाज़रीन, जो लोग मेरे ये चैनल देखते हैं एमडी ऑफिशियल, तो मुझे ऐसे लगता है कि कुछ मेरे सब्सक्राइबर ऐसे हैं जो सिर्फ ये चैनल देखते हैं, दूसरा नहीं देखते, क्योंकि वो अक्सर कमेंट्स करके कहते हैं कि मलिक साहब इसके ऊपर तफसीली गुफ्तगू करो, जो ऑलरेडी मैं मलिक नसरुल्लाह ऑफिशियल चैनल के ऊपर कर चुका होता हूं। तो मेहरबानी करके आप इस चैनल को भी सब्सक्राइब कर दें और उस चैनल को भी सब्सक्राइब करें। और ये चैनल मेरा बैकअप के लिए, आप लोगों को मालूम है कि तरीके लबैक के ऊपर जो पाबंदियां हैं कभी भी किसी भी वक्त ये चैनल उड़ा सकते हैं, तो मैंने ये चैनल बैकअप के लिए रखा हुआ है। नाज़रीन, साद रिजवी साहब ने जो ऐलान किया है, उसने ऐलान करके उसने एक तीर पे दो शिकार खेले हैं। एक तो उसने पीडीएम हुकूमत पटवारियों को वार्निंग दी है कि भाई अगर आप लोग ऐसा नहीं करेंगे तो आपके साथ भी ऐसा होगा। वो कैसा होगा उसके ऊपर बात करेंगे। दूसरा, जो कौमी यूथ है, ये लफ्ज मैं इस्तेमाल तो नहीं करना चाहता हूं लेकिन मजबूरी है, कई मेरी माँ बहनें ये वीडियो देखती हैं और मैं इसलिए ये लफ्ज इस्तेमाल कर रहा हूं कि यूट्यूब के ऊपर, ट्विटर के ऊपर, फेसबुक के ऊपर सबसे ज्यादा जो तकलीफ होती है तरीके लबैक से वो यूथियों को होती है। तो इसलिए ये लफ्ज मैं इस्तेमाल करता हूं कि साद रिजवी साहब ने ये ऐलान करके यूथियों को मजबूर कर दिया है कि या वो तरीके लबैक के साथ खड़े हो जाएं या वो जहां से निकले हैं वहां अंदर चले जाएं। इसके अलावा यूथियों के पास कोई दूसरा ऑप्शन नहीं है। तो नाज़रीन, सबसे पहले मैं आप लोगों के सामने वो वीडियो क्लिप रखता हूं, वो वीडियो क्लिप सुनो, फिर उस जो हाफिज साद रिजवी साहब ने कहा है उसके ऊपर बात करेंगे कि वो क्या करने जा रहे हैं। सबसे पहले ये वीडियो को ये भी है कि मेरे बंदे, कुरान ने बार-बार कहा है, क्या है मेरे बंदों, तो इससे मुराद ये है कि जब अल्लाह हिफाजत कराएगा तो अपने बंदों से कराएगा ना। लेकिन पुख्ता अफकार ढूंढने कोई जाए कहां, इस जमाने की हवा हर शय को बदल के रख दिया है सारी बातें। लेकिन इंशाअल्लाह कुरान की इबादत के लिए, हुजूर सैयद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नामूस के लिए इंशाअल्लाह ये दिन गुजरते हैं, फिर इनको बताएंगे कि कैसे कुरान की इबादत करते हैं। और इसलिए कि तुम डॉलर मांगने जाते हो, तुमने कभी कुरान की इज्जत की। नाज़रीन, हाफिज साद रिजवी साहब ने कहा है कि ये दिन गुजरते हैं, फिर हम इन्हें बताएंगे कि कुरान पाक की और नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इज्जत की हिफाजत कैसे होती है। अगर आप मेरे दूसरे चैनल पे वीडियो देखते हैं तो मैंने ऑलरेडी पहले आप लोगों को बता दिया था कि हाफिज साद रिजवी साहब का सिर्फ इब्तदाई वो बयान है जो मैंने उस वीडियो में जिक्र किया था, और साथ में ये भी कहा है कि कोई भी गुस्ताखी या बेअदबी होती है तो फौरन तरीके लबैक रोडों पे नहीं आती है। वो हुक्मरानों की गैरत और उनके फॉलोअरों की गैरत को चेक करती है कि उनमें कितनी गैरत है, कोई आवाज उठाते हैं या नहीं उठाते। वो देखते हैं कि जब उनमें बिल्कुल गैरत खत्म हो गई है उन हुक्मरानों और उनके सपोर्टरों में, तो फिर जाके वो अपने अगले लाए अमल को देते हैं। ये ऑलरेडी मैं दूसरी वीडियो में जिक्र कर चुका हूं। नाज़रीन, साद रिजवी साहब ने कहा है कि भाई हम आपको बताएंगे कि कैसे कुरान पाक की हिफाजत की जाती है। अब नाज़रीन देखते हैं कि साद रिजवी साहब ने ये जो ऐलान किया है। मैं यूथियों का जिक्र इसलिए करता हूं कि जो ही कहीं भी अगर कोई थोड़ी सी भी गुस्ताखी या बेअदबी होती है तो फौरन वो ट्विटर पे आ जाते हैं कि कहां हैं लब्बैक वाले, कहां हैं लब्बैक वाले। इसके अलावा उनके पास कोई दूसरी बात नहीं होती है। तो नाज़रीन, इसलिए मैं यूथियों के बारे में कह रहा हूं कि अब साद रिजवी साहब चाहे वो एहतजाज करते हैं, चाहे वो लॉन्ग मार्च करते हैं, चाहे वो कुछ भी करते हैं, अब यूथियों के ऊपर फर्ज हो चुका है कि अगर वो मुसलमान हैं, अगर वो हलाली हैं, अगर उनमें गैरत है, अगर उनमें शर्म है, तो वो फौरन नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इज्जत और कुरान पाक की हिफाजत के लिए वो तहरीक लबैक के साथ खड़े हो जाएं। क्योंकि अब उनके बाप की हुकूमत इमरान खान की नहीं है कि शायद उनको तकलीफ होती कि यार इनके पीछे कोई चाबी लगाने वाला है, ये चाबी लेके हमारे पीछे आ गए हैं। तो जब इमरान खान के खिलाफ उठे थे तो उस टाइम तो उनकी मजबूरी थी, क्योंकि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इज्जत से बढ़ के इनके लिए इमरान खान की इज्जत है, कुरान पाक की इज्जत से बढ़ के सबसे ज्यादा इनके लिए इमरान खान की इज्जत है। तो अब तो इमरान खान की हुकूमत नहीं है, अब तो पीडीएम की हुकूमत है। पीडीएम ऑलरेडी इनको चलने चबा रही है और साद रिजवी साहब ने ऐलान कर दिया है। बल्कि अगर साद रिजवी साहब कोई छोटा बहुत एहतजाज करने का इरादा रखते हैं या अगर वो थोड़ा बहुत भी बयानबाजी की हद तक रखते हैं तो यूथियों का हक बनता है कि साद रिजवी कदम बढ़ाओ, हम आपके साथ हैं,
ہم بھی مسلمان ہیں, ہمیں بھی غیرت ہے, ہم بھی شرم حیا ہے, ہم بھی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی امتیاں ہیں, بلکہ یوتھیوں کو یہ کہنا چاہیے. لیکن اگر یوتھی سعد رضوی صاحب کا ساتھ نہیں دیتے, اگر سعد رضوی صاحب احتجاج کرتے ہیں, لانگ مارچ کرتے ہیں, یا کوئی بھی احتجاج ریکارڈ کراتے ہیں, تو اگر یوتھی پھر بھی تحریک لبیک کا ساتھ نہیں دیتے تو یقیناً ان کو اس دنیا میں رہنے کا کوئی حق نہیں ہے. یا وہ مر جائیں یا وہاں سے نکلیں, وہاں واپس چلے جائیں. کیوں کہ پھر تو وہ ثابت ہو چکا ہوگا کہ نہ ان کا دین سے تعلق ہے, نہ اسلام سے تعلق ہے, نہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی عزت سے تعلق ہے, نہ ان کا قرآن پاک کی عزت سے تعلق ہے. ان کا تعلق کس سے ہے کہ تحریک لبیک والوں کو تیش دلاؤ اور وہ باہر نکلے, اور ہم جو ناچ گانا کر کے اپنی جوان بہنوں کو نچا کے ہم یعنی کہ جو مطالبات پورے نہیں کرا سکے, تو ہو سکتا ہے کہ یہ تحریک لبیک روڈوں پہ نکلے گی تو ہم اپنے مطالبات منوانے میں, ہم اپنا غصہ نکالنے میں اس حکومت میں ہمارے لیے ایزی ہوگا. یہ ان کا مقصد ہے, اور مقصد ہی ان کا یہی ہے, مقصد ہی ان کا یہی ہے, چاہے وہ نکلے چاہے وہ نہیں نکلے. وہ تیش دلاتے بھی اس لیے ہیں تحریک لبیک والوں کو کہ یہ تو غیرت مند مسلمان ہیں, یہ تو قدموں پہ کھڑے ہو جاتے ہیں. ان کے اپنے جو باپ عمران ریاض ہے وہ بھی کہتا تھا کہ اگر کوئی ریاست سے ٹکرا سکتا ہے تو وہ یہ ٹکرا سکتے ہیں تحریک لبیک والے. اب ناظرین, جو پٹواریاں ہیں, پٹواریوں کے حوالے سے کیا پیغام ہے کہ میں پٹواریوں کو یقین مانے کہ اگر ان میں تھوڑی سی بھی عقل اور شعور ہو پٹواریوں میں, تو ان کو سمجھ آ جانی چاہیے کہ جو کام عمران خان نے کیے تھے اپنے دور حکومت میں, گستاخوں کا ساتھ دینا, فرانس کا ساتھ دینا, تحریک لبیک کے اوپر ظلم کرنا, اس کے علاوہ کوئی بھی گستاخی ہوتی ہے تو ان کا ساتھ دینا, تحریک لبیک کے ساتھ جتنے بھی معاہدے کیے تھے ان معاہدے کے اوپر عمل نہ کرنا, پھر تحریک لبیک کو احتجاج کرنا, عمران خان کو مجبور کر دینا سعد رضوی صاحب کو رہائی کرنے میں, تو یہ کام سب اس ٹائم پی ڈی ایم کی حکومتیں کر رہی ہیں. گستاخوں کا ساتھ دے رہی ہیں, فرانس کا ساتھ دے رہی ہیں, تحریک لبیک کے ساتھ جھوٹے معاہدے کر رہی ہیں. اور یہ مت بھولیں کہ جو عمران خان کے ساتھ ہو سکتا ہے وہ آپ کے لیڈروں کے ساتھ بھی ہو سکتا ہے, جو یوتھیوں کارکنوں کے ساتھ ہو سکتا ہے وہ آپ لوگوں کے ساتھ بھی ہو سکتا ہے. کیونکہ عمران خان اتنا پاپولر ہونے کے باوجود جو اپنے آپ کو خدا بن کے بیٹھا ہوا تھا, بہت بڑا دعویٰ کرتا تھا کہ پورا پاکستان میرے ساتھ ہے, جب وہ برباد ہو سکتا ہے, جب وہ ذلیل ہو سکتا ہے, جب وہ ختم ہو سکتا ہے, تو یوتھیوں کی پٹواریوں کی جو حیثیت کیا ہے, پٹواری تو ایک کہتے ہیں نا کہ آٹک میں نمک کے برابر ہے, تو وہ وقت دور نہیں کہ جب نون لیگ اور پیپل پارٹی کا زوال شروع ہوگا. مت یہ سوچو کہ یار کیسے ہوگا, 9 مئی سے پہلے عمران خان بھی یہی سوچتا تھا, جب وہ کرسی پہ بیٹھا تھا تو اس نے بھی سوچا تھا کہ سعد رضوی کو جیل میں رکھنا میری ضد ہے. جنرل فیض حمید کہتے تھے کہ عمران خان ہماری ضد ہے. آخر ان کے ساتھ کیا ہوا؟ اگر آپ چاہتے ہو کہ آپ ذلیل نہ ہو, آپ چاہتے ہو کہ نواز شریف ذلیل نہ ہو, شہباز شریف ذلیل نہ ہو, تو آپ غیرت کریں, یوتھیوں کی طرح بے شرم نہ بنیں, نکلیں, تحریک لبیک کا ساتھ دیں. کم از کم اگر اور کسی مسئلے کے اوپر نہیں دے سکتے تو قرآن پاک کی بے حرمتی اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی عزت کی جب بات آئے تو کم از کم آپ کو ان لوگوں کا ساتھ دینا چاہیے, بے شرمی نہیں دکھانی چاہیے یوتھیوں کی طرح. اگر آپ دکھائیں گے تو پھر انشاءاللہ آپ کے ساتھ بلکہ اس سے برا ہوگا, کیونکہ آپ لوگوں کے سامنے اگزامپل موجود ہے کہ پی ٹی آئی کے ساتھ کیا ہوا ہے. اس کے باوجود بھی اگر آپ سبق نہیں سیکھیں گے تو انشاءاللہ آپ کے ساتھ پی ٹی آئی سے زیادہ برا ہوگا. برکت دیکھتے ہیں ناظرین سعد رضوی صاحب کیا اعلان کرتے ہیں. جو بھی ہوگا بہتری ہوگا. رب پروردگار سے یہی دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ میرے اس میں ہر آدمی کو حق سچ سننے کی اور اس کے ساتھ کھڑے ہونے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ حافظ.